बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से आज आपको एक VIP खूबसूरत नायाब सेट दिखा रहा हूँ मेरे दोस्तों। रशियन टेडी गोट्स, एक एक जानवर आपको मैंने चेक कराना है। इंशाअल्लाह चला फिरा के आपको चेक कराऊँगा। आपने वीडियो को तसल्ली के साथ देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। आप वीडियो के साथ रहें मेरे दोस्तों। मुकम्मल गाइडलाइन से आपको आगाह करना है। इनकी एज उम्र क्या है, कितने महीने की प्रेगनेंट हैं, ये टोटल कितने पीस हैं, सारी डिटेल से इंशाअल्लाह आपको आरे भाई आगाह करेंगे। और रेट भी इंशाअल्लाह VIP होगा पहले की निस्बत। मेरे दोस्तों, अल्लाह के फजल से मेरे डेरे पर भी जानवर होते हैं। मैं आपको मंडियों का विज़िट भी करवाता रहता हूँ। अगर आप ये शौक़, ये जानवर रखना चाहते हैं, जानवर पालना चाहते हैं, गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, तो मेरे दोस्तों डायरेक्ट आएँ। जहाँ भी आपने डील करनी है डायरेक्ट डील करें। अगर आपने मेरे फार्म का विज़िट करना है डायरेक्ट आएँ। कमीशन खोर से गुरेज करें मेरे दोस्तों, एजेंटों से गुरेज करें। अगर आपने मंडी से जानवर परचेज़ करने हैं तो वहाँ भी आप कोशिश करें डायरेक्ट डील किया करें, डायरेक्ट उनसे मुलाकात किया करें। इंशाअल्लाह मेरे दोस्तों, जो चीज़ आपको कमीशन खोर के साथ जब आते हैं वो 10,000 आपको महंगी मिलती है। आप कोशिश करें डायरेक्ट आएँ। जब आप डायरेक्ट डील करेंगे आपका ही मेरे दोस्तों 10 से 15,000 फी जानवर पीछे फ़ायदा होना है। तो आप अपने मेरे दोस्तों रिज़्क़ के हलाल में से कमीशन खोरों एजेंटों को पेमेंट ज़ाय ना करें। बेहतर है आप डायरेक्ट डील करें, अपना ही फ़ायदा करें। आपके अपने बच्चों की रोज़ी है मेरे दोस्तों। आप एहतियात किया करें, थोड़ा एहतियात से काम लिया करें। इंशाअल्लाह जब आप डायरेक्ट आएंगे मुझे दुआएं देंगे, मुझे उम्मीद है। क्योंकि जब आप डायरेक्ट आते हैं 10 से 15,000 जानवर भी आपको सस्ता मिलता है और चीज़ भी गारंटी शुदा ऐब नुक्से पाक बेऐब बेदाग मिलती है। तो अब आरे भाई से आप मिलें, वो आपको मुकम्मल गाइडलाइन से आगाह करते हैं। ये टोटल कितने पीस हैं सबसे पहले ये आपको मेरे दोस्तों बताएंगे आरे भाई। जी अस्सलाम वालेकुम आरे भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातन कबूल। आज मैं माशाल्लाह इको आदन रूसी टेडी खड़े कने जबरदस्त जबरदस्त माशाल्लाह। जो नस्ल दे विच माशाल्लाह इंदी बिल्कुल त्रै फायदे माशाल्लाह। वेरी गुड। पहला फायदा ये है अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्चे माशाल्लाह त्रै तू 4 बच्चे नस्ल लेवन वाले जबरदस्त और जबरदस्त। दूध दे लिहाज नाल गाल कीती वने माशाल्लाह 2.5 लीटर 2 लीटर जिम्मेवारी होती दूध दी। वेरी गुड। बाकी इंशाल्लाह को एक देरे दे उत्ते रख एक 3 महीने माशाल्लाह 2.5 महीने ये 2.5 महीने दे विच माशाल्लाह एक बड़ा सादा तेरा रिवर बन रही। जबरदस्त। अच्छा अरे भाई ये टोटल कितने पीस हैं जो आप दोस्तों को दिखा रहे हैं माशाल्लाह से? टोटल 15 दाने हैं माशाल्लाह। जबरदस्त। टोटल 15 पीस हैं। और इनकी एज उम्र क्या है, दांतों में किस तरह है? दंदे दे विच जे माशाल्लाह 2 दंद 4 दंद और जिम्मेवारी होती गब्बन दी माशाल्लाह 2.5 to 3 महीने। जबरदस्त। कितने कितने महीने की आरिफ भाई? 2.5 to 3 महीने दी गारंटी होती और इंशाल्लाह मुनासिब दे विच मेरी जिम्मेवारी होती कि गब्बन दी। जबरदस्त। मेरे दोस्तों अभी आप मौसम देखें, सर्दियाँ ज़्यादा हो रही हैं। 2-2.5 महीने की अभी ये प्रेगनेंट है। आप 2.5 महीने की भी लगाएं। 2.5 महीने की अभी ये प्रेगनेंट है। 2.5 महीने 2.25-3 महीने के बाद ये बच्चे देंगी जब माशाल्लाह से। उस टाइम मौसम भी अच्छा होगा, बच्चे भी अच्छी तरह मेरे दोस्तों पलाई करेंगे। तो कोशिश करें ये लाट आप अगर न्यू फार्मर हैं या आप मेरे दोस्तों गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, आपके लिए सुनहरी मौका है। प्राइस जब आप सुनेंगे इंशाअल्लाह आपको मज़ा आएगा। आरे भाई ने बताया 2 दांत 4 दांत। मेरे दोस्तों जो बात आपको की जाएगी कलेयार होगी। 2 दांत 4 दांत 2.5 से आप कन्फर्म 2.5 महीने की मेरे दोस्तों, 3 महीने छोड़ें आप, 2.5 महीने की कन्फर्म गब्बन तैयार। टोटल 15 बकरियां माशाल्लाह से और एक ही कलर प्रिंट मेरे दोस्तों। कामयाब ये ब्रीड है पाकिस्तान के अल्लाह के फजल से। सर्दी भी बर्दाश्त करती है, गर्मी भी बर्दाश्त करती है। जो खुराक आप डालें ये वो खाती है माशाल्लाह से। आप कोशिश किया करें वो जानवर पालें, वो जानवर रखें जो आपको फ़ायदा दे मेरे दोस्तों, जो आपको प्रॉफिट अच्छा दे। ये ऐसी ही ब्रीड है माशाल्लाह से, मुर्गियों की तरह माशाल्लाह से 3-3 4-4 बच्चे देती है और खुराक इनकी कोई भी नहीं है। जो आप चारा डालेंगे ये वो खाती है। इनमें नाज और नखरा नहीं। और हमारे देखें पहले दूसरे सूए में मेरे दोस्तों ज़्यादातर बकरियां पहले सूए में माशाल्लाह से, और 2 दांत हैं। कुछ दूसरे सूए में भी है माशाल्लाह से। ये देखें पेट इनके देखें मेरे दोस्तों, 3-3 4-4 बच्चे देती है ये ब्रीड और साल में 2 सूए देती है। अगर आप कुछ हासिल करना चाहते हैं, गोट फार्मिंग से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो मेरे दोस्तों
آج ہی ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم کا وزٹ کریں. رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے. جس قسم کی آپ کو گائیڈ لائن چاہیے انشاءاللہ مکمل گائیڈ لائن سے آپ کو آگاہ کروں گا. آپ نے گوٹ فارمنگ کس طرح کرنی ہے اور کیسے آپ کامیاب گوٹ فارمر یا بن سکتے ہیں میرے دوستو, بزنس مین بن سکتے ہیں. مکمل ڈیٹیل آپ کو چاہیے تو آپ رابطہ کریں. انشاءاللہ میں مکمل گائیڈ لائنز آپ کو دوں گا, مکمل آپ کی میرے دوستو ہیلپ کروں گا. تو یہ ٹوٹل جو ماشاءاللہ سے 15 پیس ہیں. ابھی آپ ان کا ریٹ سنیں. آرے بھائی آپ کو ریٹ دے رہے ہیں, وی آئی پی ریٹ, وی آئی پی موقع ہے میرے دوستو. جتنا جلدی ہو سکے آپ ڈائریکٹ ڈیل کریں ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم کا, اور اس طرح کے اچھے اچھے جانور اپنے نام کریں انتہائی معقول ریٹ میں. آرے بھائی بسم اللہ کریں, کیا ان کی آپ قیمت لگا رہے ہیں ماشاءاللہ سے؟ جی آرے بھائی بسم اللہ کریں, کیا ریٹ لگا رہے ہیں ماشاءاللہ سے؟ جی بالکل جناب, ریٹ اج میں جیسا مناسب قیمت مناسب ریٹ ہو سی ماشاءاللہ. زبردست باقی تو کہیں دلال دیکھ ٹھگی فراڈی دھوکے بعد دے کٹے ہوتے تے کو دیسا 40 ہزار دی. باقی میں دیکھنے ڈائریکٹ رابطہ کر ماشاءاللہ. اج میں نے دا سمجھو کہ گھاس دی کمی ہے. ارے بھائی جانور اپنی میں سستے دینا پے. ویری گڈ ویری گڈ. گھاس لایا میں تو کوئی 45 دی بھی نہ دیسا. بسم اللہ کریں. آرے بھائی کیا آفر لگائیے دوست؟ بول جڑا ریٹ دینا پیا مناسب قیمت مناسب ریٹ ماشاءاللہ. انہیں دا ریٹ لائے میں 3,25,000 روپیہ, کیونکہ ایک آفر دیتی ہے میں ماشاءاللہ. زبردست زبردست. آفر ہے الحمدللہ. ایک گھاس دی کمی ہے ماشاءاللہ. نتی ہو یہ جانور ماشاءاللہ 40-45 تک ہی نہ دیتے ماشاءاللہ. میرے دوستو آپ اندازہ لگائیں, صرف ماشاءاللہ سے یہ 3-4 بکریوں کی آپ سے آج پیمنٹ لی جا رہی ہے. جب یہ بچے دیں 3 بچوں کے ساتھ ایک بکری آپ کو کم از کم میرے دوستو جہاں سے بھی آپ پرچیز کرنا چاہیں, کم سے کم جو 3 بچوں والی بکری کا ریٹ ہوتا ہے 80-85 ہزار. 80-85 ہزار کی 3 بچوں والی ایک بکری آپ کو ملتی ہے رشین ٹیڈی. اور بریڈ بھی میرے دوستو دیکھیں, ساری بکریاں ماشاءاللہ سے خوبصورت ہیں, کھڑے کان میں اور ایک ہی کلر پرنٹ کی. اور اسی نسل کے بریڈر, اعلیٰ نسل کا جو بریڈر تھا ماشاءاللہ سے اسی سے کراس کرایا ہے. اور آگے ماشاءاللہ سے جو بچے دیں گی پیور اوریجنل. میرے دوستو یہ عام بریڈر سے کراس نہیں ہوئی ہے, ببر شیر بریڈر تھا پیور رشین, ماشاءاللہ سے اسی سے ان کو کراس کرایا ہے, جس کی وجہ سے ماشاءاللہ سے ان کے بچے بھی صحت مند بنیں گے اور نسل بھی اعلیٰ ہوگی. باقی اس وقت اجازت دیجیے, انشاءاللہ زندگی بفضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے, کمنٹ میں اپنی رائے دینی ہے میرے دوستو. انشاءاللہ میں آپ کو مکمل گائیڈ لائن دیتا رہوں گا اور مکمل ڈیٹیل سے آگاہ کرتا رہوں گا. آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, آپ کا اپنا فائدہ ہوگا میرے دوستو. میرا منڈیوں پہ بھی ویڈیو لگانا آپ کو میرے دوستو حقیقت سے آگاہ کرنا ہوتا ہے, منڈیوں کی حقیقت سے. اور جو میں اپنے ڈیرے پر اللہ کے فضل سے ویڈیو لگاتا ہوں, پورے جتنے بھی یوٹیوبر کمیشن خور ہیں سب کو چیلنج ہوتا ہے پرائس میں. میرے دوستو اگر کمیشن خور ایجنٹ آپ کے پاس آ جاتا ہے تو وہ اس نسل کی اسی طرح کی بکری آپ کو کم از کم 30-32 ہزار کی دے گا. یہ ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم پر آپ کو میرے دوستو حقیقی جانور حقیقی پرائس میں اوریجنل ریٹ میں اوریجنل جانور مل رہے ہیں. باقی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا. انشاءاللہ زندگی بفضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اوکے, اللہ حافظ, السلام علیکم.